अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप इस चैनल के साथ जुड़े हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि मज़ाहमत की जानिब से कुछ कार्रवाइयाँ की गई, वो भी इसका हिस्सा होंगी। ईरान के हवाले से खबर आई है कि कब वो बड़ा हमला करने वाले हैं, वो भी इस व्लॉग का हिस्सा होगा। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो हम बताएंगे आपको इसी व्लॉग में। सबसे पहले तो बात करते हैं इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि गजा में फ़लस्तीनी मज़ाहमत का इसराइली काबिज़ अफवाज का मुकाबला जारी है, जिसमें उन्हें मज़ीद नुकसान पहुंच रहे हैं। ख़ास तौर पर हम पट्टी की बात करें, शुमाली हिस्से में बेतलाबिया और जबालिया में, जहां कब्ज़ा अपने मुआसे में बरकरार और बार बार शहरियों का कत्लेआम कर रहा है। लेकिन ऐसे में मुख्तलिफ मज़ाहमती तहरीकें जो हैं वो उसी तरह एक्टिवली अपना रोल प्ले कर रहे हैं और अपना काम कर रहे हैं। हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड ने तस्दीक की है कि उसके जंगजुओं ने 2 इसराइली मरकावा टैंकों को तबाह किया। एक ने राजान चौराहे के करीब और दूसरा बेतलाबिया प्रोजेक्ट के स्काफी चौराहे के करीब एक बैरल बम से उसको तबाह किया है, जिसमें अंदर अमला शामिल था जिनकी हलाकत हो चुकी है। अगले मोर्चों से वापसी पर अल-क़स्साम के जंगजू ने बेतलाबिया प्रोजेक्ट के इलाके में तीसरे जो मरकावा टैंक था उसको अल-यासीन 105 से निशाना बनाकर तबाह किया। अब जाहिर बात है, मैं थोड़ा सा आपको वाज़ेह करूं कि मैंने पहले भी वाज़ेह किया है कि टैंक चलाने वाला अमला, उसमें शामिल अमला जो होता है वो आग लगती है। जो मेरे सामने वीडियो आती है उसमें तो भड़कती आग है और उस भड़कती आग में फिर इंसान जलकर खाकस्तर हो जाता है। इस सारी सिचुएशन में अगर हम देखें तो हालात बदस्तूर वहाँ ख़राब हैं, ख़ासकर इसराइल के लिए और उन लोगों के लिए कि जो पैदल उनकी फ़ौज है उनके लिए। एक और ख़बर में बताया गया है कि जो इस वक्त अल-क़स्साम के जंगजुओं ने इसराइली बख्तरबंद एहलकार बरदार बहरी जहाज़ को धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया है और मरकावा 3 टैंक को 2 शवाज धमाका खेज से हालात से जो है धमाका उसमें भी हुआ। उसमें भी हालात ये हैं कि अमला की डेथ हो गई है। दूसरा अमला जो यहाँ पे आ रहा था उस पर भी हमला हुआ है और उनकी भी हलाकत हो चुकी है, यानी मुतअद्दिद हलाकतें हो चुकी हैं इस झड़पों में। जारी बात है जबालिया के में अल-क़स्साम ब्रिगेड ने 2 इसराइली D9 मिलिट्री बिल्डोजर को 2 टैंडम गोलों से और तीसरे को अल-यासीन से शेल से ट्रांस स्ट्रीट पर निशाना बनाकर तबाह किया है। तो ये सिचुएशन है वहाँ पर। और दूसरे ने आपको बताते चले कि सऊदी अरब की मेज़बानी में फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के नए ग्रुप का इजलास हुआ है, जिसमें 2 दर्जन रियासतों के नुमाइंदगान और आलमी तंजीमों के मेंबरान ने शिरकत की है। खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब ने गुज़श्ता माह अक़वाम मुत्तहिदा इजलास के मौका है उस पर नई आलमी इत्तेहाद का ऐलान किया था। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में 2 रोज़ा इजलास में 90 रियासतें और आलमी तंजीमें हमास हिस्सा ले रही हैं। रियाज कॉन्फ्रेंस में सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ाद फैसल बिन अल फरहान ने अल सऊद में खिताब में कहा कि गजा में इंसानी सूरत हाल तबाहकुन है और शुमाली गजा की नाकाबंदी पर मज़म्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनी अवाम को उनकी सरजमीन से बेदखल करने की हम मज़म्मत करते हैं। इसराइली फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है। दूसरे ने आपको बताते चलें कि अल अरबिया की जो रिपोर्ट आई उसके सामने उनके हवाले से बताया गया है कि हिजबुल्लाह के तर्जुमान ने कहा है कि हिजबुल्लाह के मज़ाहमतकारों ने सुबह 7:45 पर ड्रोन स्क्वाडन के साथ जनूबी हिफा में एक फ़िज़ाई मरकज़ पर हमला किया है, जिसको उन्होंने तबाह किया है। और ऐसे वक्त में ये हमला हुआ है क्योंकि दोनों तरफ हमले चल रहे हैं और ये हमला दोनों तरफ, ये खबरें भी आ रही कि शायद जंग बंदी हो, क्योंकि इस वक्त ज़मीनी जंग जो है, मैंने बारहा आप सबको बताया है, आगाह किया है, बाखबर रखा है कि इसराइल के लिए जानी नुकसान बहुत ज़्यादा उठ रहा है, ख़ासकर हिजबुल्लाह के साथ बराह रास्त मुठभेड़ में। तो ऐसी सूरत में जो है ये हमला हुआ है और इसराइल ने भी जनूबी लेबनान में दर्जनों सरहदी देहात पर शदीद हमले किए, जिसके जवाब में हिजबुल्लाह ने यह हमला किया है। अल अरबिया के मुताबिक लेबनान की जानिब से ज़मीन तक मार करने वाले मिसाइलों के दागे जाने के बाद इसराइल के कई इलाकों में खतरे की घंटियां बजने लगी। दूसरी तरफ इसराइल ने लेबनान की जानिब से होने वाले ड्रोन हमलों को नाकारा बनाने का दावा करते हुए कहा कि उसने 5 में से 2 ड्रोन को मार गिरा है। अल अरबिया की रिपोर्ट के मुताबिक उसके नामानिगार ने इतला दी है कि 5 में से 3 ड्रोन शुमाली इसराइल में दाखिल हुए और अहदाफ को निशाना बना। यह भी बताया गया कि तिल एबिब के शुमाल में वाक़े खजीरा में एक ड्रोन धमाका हुआ, दूसरे ड्रोन को फिजा में तबाह कर दिया गया। अल अरबिया के मुताबिक ड्रोन ने खलीज हिफा में एक फौजी हदफ को निशाना बनाया है।
اسرائیلی میڈیا یروشلم کے پوسٹ کے مطابق بنی بریک کے رہائشی کے خلاف فرد جرم عائد کر دی گئی، جس میں ایرانی ایجنٹوں کی ہدایت پر ایک اسرائیلی ایٹمی سائنسدان کی پیروی کرنے کا الزام ہے۔ شنبیٹ ISI پولیس کے بین الاقوامی جرائم کی تحقیقاتی یونٹ یاہبال اور لاہوا 433 سائبر یونٹ کے درمیان مشترکہ آپریشن نے ایک اور ایرانی انٹیلیجنس نیٹ ورک کا پردہ فاش کیا ہے، جو اسلامی جمہوریہ ایران کے لیے اسرائیلی شہریوں کو بطور جاسوس بھرتی کرنے اور فعال کرنے کے لیے کام کرتا ہے۔ اسرائیلی پولیس نے یہ اعلان کیا ہے کہ تحقیقات کے نتیجے میں حکام نے رافیل اور لالا گلائف کو گرفتار کیا، جنہوں نے مبینہ طور پر ایران کی جانب سے ان اسرائیلیوں کے لیے جن کے خاندان جو ہے قفقاز کے علاقے سے آئے تھے ٹارگیٹڈ ان کو بھرتی کر کے کام کیا جا رہا تھا۔ ایک طرف تو آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ خبر اسرائیل کی ہے جو میں آپ کے سامنے دے رہا ہوں، اور آپ کو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران اپنا کردار کس طریقے سے نبھا رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایران کے اندر جو اسرائیل کے موساد کے ایجنٹس ہیں ان کی بہت بڑی تعداد ہے، لیکن ایسے میں ایران کے بھی ایجنٹس مختلف طریقے سے پھیلے ہوئے ہیں، اور اس سے پہلے 8 ایجنٹ گرفتار کرنے کا دعویٰ اسرائیلی میڈیا کر چکا ہے۔ دوسرے میں آپ کو بتاتے چلے کہ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق غزہ میں شہادتوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ 7 اکتوبر 2023 سے غزہ پر اسرائیلی فوج کے حملوں میں کم از کم 43,204 افراد شہید، 1,16,41 افراد زخمی ہیں۔ 24 گھنٹوں میں 41 فلسطینی شہید اور 131 جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے۔ دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ ٹائم آف اسرائیل کے مطابق لبنان سے داغے گئے راکٹ شمالی قصبے میٹولا کے قریب ایک باغ میں گرنے سے 5 افراد ہلاک اور 1 شدید زخمی ہو گیا ہے۔ ان میں سے 1 اسرائیلی شہری تھا جبکہ باقی غیر ملکی شہری تھے۔ اسرائیلی دفاع افواج نے ایک مختصر بیان میں تصدیق کی ہے کہ لبنان سے میٹولا کے علاقے میں 2 راکٹ داغے گئے، اور کہا کہ واقعے کی تفصیلات ابھی مزید اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم اسرائیل کے اخباروں کا نچوڑ نکال کے آپ کے سامنے رکھیں تاکہ آپ کو تمام تر ایویڈنس کے ساتھ چیزیں ملے، اور آپ اس چیز کو یہ سمجھیں کہ بھئی ہم صرف حزب اللہ کی خبریں نہیں بلکہ ہم وہاں سے بھی خبریں آپ کو دے رہے ہیں، اور مقصد ہمارا یہ ہے کہ اس وقت وہ کیا کہہ رہا ہے، یعنی اسرائیل اس سارے سچویشن میں کیا وہ کر رہا ہے، کیا اس کی کوششیں اور کیا وہ چاہتا ہے۔ دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت آنے والا جو صدر ہے ڈونلڈ ٹرمپ، اس کے حوالے سے بھی خبریں آئی ہیں، اور خبریں یہ ہیں کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے، یہ ہمارے پاس کچھ ذرائع سے خبریں ہیں کہ انہوں نے اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کو آگاہ کیا کہ اگر وہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل یعنی ان کے اقتدار میں آنے تک غزہ پر جنگ ختم کر دیں۔ ٹرمپ انتظامیہ کے ایک سابق اہلکار اور ایک اسرائیلی اہلکار کے مطابق ٹرمپ نے اصل میں نتن یاہو سے اس وقت بات کی جب وہ فلوریڈا کے مارا لاگو کلب میں تھے، ان کے ساتھ یہ باتیں ہوئی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ غزہ میں جو لڑائی چل رہی ہے اور جو سلسلہ چل رہا ہے، جب تک وہ اقتدار میں آتے ہیں تو اس معاملے کو ختم کیا جائے۔ اب ایک طرف تو جو بائیڈن کوشش کر رہا ہے، وہ بھی یہی بات کر رہا ہے کہ اب معاملہ جو ہے کس نہ کسی طریقے سے اس کو ختم کر دیا، جو اس کی وجوہات یہ ہیں، چونکہ آپ کو پتا ہے کہ وجوہات یہ ہیں کہ جو بائیڈن ہار بھی اسی وجہ سے رہے کہ غزہ میں جو ظلم بربریت ہوئی ہے اس وجہ سے عوام اس کے خلاف ہے۔ ٹرمپ نے مسلمانوں کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ وہ جو ہے جنگ بندی کرائیں گے۔ اب ایسی سچویشن میں ان پر بھی دباؤ بڑھ رہا ہے۔ عراقی مزاحمت کی تھوڑی سی بات کریں۔ عراق نے ایک بار پھر حملہ کیا ہے، انہوں نے ڈرون کا استعمال کرتے ہوئے مقبوضہ شام کے گولان میں ایک اہم اسرائیلی مقام کو نشانہ بناتے ہوئے آپریشن کیا۔ اس کے بعد رات بھر 3 بڑے آپریشن ہوئے، ان میں سے ایک میں عراق کی اسلامی مزاحمت نے مقبوضہ فلسطین کے جنوب میں ایک فوجی مقام کو نشانہ بنایا۔ دیگر الگ الگ کارروائیوں میں عراق میں اسلامی مزاحمت نے یہ بھی اطلاع دی کہ اس نے مقبوضہ علاقوں کو کے شمال میں اپنے اہداف کو ڈرون کے ذریعے حاصل کر لیا ہے۔ اسی طرح آپ کو بتا دیں آخر میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ مزاحمتی گروپ نے اپنے 5ویں کارروائی کا اعلان کرتے ہوئے اس نے مقبوضہ گولان میں ایک اہم ٹارگٹ کو جو ہے نشانہ بنایا ہے۔ دوسرا نے آپ کو یہ بتاتے چلے کہ لبنان اور اسرائیل کے حوالے سے خبریں یہ آ رہی ہیں، اسرائیلی میڈیا یہ کوٹ کر رہا ہے، اسرائیلی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ کسی بھی وقت جنگ بندی ہو سکتی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اب یہ معاملہ جنگ بندی ہو۔ اسرائیل کی یہ خواہش ہے کہ 60 روزہ سیز فائر ہو تاکہ یہ معاملات سیٹ ہو جائیں۔ کچھ حزب اللہ کی جانب سے کچھ شرائط دی گئی ہیں، اب دیکھنا ہے کہ کیا ان شرائط پر یہ پورا اترتے یا نہیں اترتے، کیا واقعی جنگ بندی ہوتی یا نہیں ہوتی ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اسرائیل کو بے پناہ نقصان پہنچا۔ اب تک لیتے ہیں، بہت سارا خیال ہے کہ بہت شکریہ۔